अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मेरा नाम सोहराब बरकत है। मुस्कान ज़्यादती केस, मदरसा स्कैंडल और मुफ्ती शाहनवाज़ केस ने अब मुझे भी हिलाकर रख दिया है और मुझे भी बहुत सारी चीज़ें इस केस के बारे में सोचने पर मजबूर किया है। और बहुत सारे खदशात या इस केस के बारे में जो चीज़ मैंने पहले सोची थी वो अब बिल्कुल बदल चुकी है, बिल्कुल चेंज हो चुकी है। और ख़ासकर जब से मिस इशरत की ज़मानत हुई, उस फैसले को डिटेल में पढ़ा, जब से ऑफ द रिकॉर्ड लोगों से बात हुई, जब तक मुस्कान के लॉयर का मौक़िफ़ सुना, और एक दो तीन दिलचस्प बातें जो आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। मुस्कान की फैमिली अब मेरी कॉल नहीं उठा रही, और ये शायद इसलिए है कि उन्हें अब कुछ महसूस हो रहा है कि उनसे जो सवालात हो रहे हैं वो सख्त हैं। मैंने उन्हें वॉइस नोट भी भेजे और उन्हें ऐसा महसूस हो रहा है कि ये बहुत सख्त वॉइस नोट हैं और ये ऐसे सवालात हैं कि इसके जवाब उन्हें नहीं देने चाहिए। मैंने उनकी वालदा को कहा कि आप कम अज़ कम टेलीफोन लाइन पर आएँ और हमारे साथ बात करें और अपनी राय लोगों के सामने रखें कि कम अज़ कम मिस इशरत की ज़मानत हो रही है, आपकी बच्ची का जो मौक़िफ़ है उसको उन्होंने उठाकर बाहर फेंक दिया है। सो आपकी इसके ऊपर एक ओपिनियन क्या है? क्योंकि आपने एक इल्ज़ाम लगाए हैं, आपने एक बात की है, आपने मुफ्ती शाहनवाज़ साहब के ऊपर एक मुकदमा आप लेकर गई हैं और हम सारे आपकी बच्ची के साथ खड़े हुए हैं। मैं बतौर जर्नलिस्ट, मेरा इंटरेस्ट इस सारे केस में सिर्फ ये है कि मुस्कान को इंसाफ मिले। लिटरली आई एम टेलिंग यू, मेरा कोई इस केस में इंटरेस्ट नहीं है एक्सेप्ट कि मुस्कान को इंसाफ मिले, दैट्स ऑल। मेरा सिर्फ जर्नलिस्टिक, एक तो मेरा प्रोफेशन है आप लोगों को रिपोर्ट करना है सारे मामले पर, लेकिन जाती तौर पर इंटरेस्ट अगर आप पूछें तो वो सिर्फ ये है कि उसके साथ इंसाफ हो, क्योंकि एक बच्ची के साथ दिन दहाड़े ज्यादती हुई है, चाहे जिसने भी किया वो बंदा सामने आना चाहिए। खैर, वो आजकल कॉल नहीं रिसीव कर रहे। ये मेरा आपके साथ प्रॉमिस है कि कल या परसों या आने वाले 2-3 दिनों में मैं कुछ आपके सामने सीसीटीवी वीडियोस लाऊंगा और वो सीसीटीवी वीडियोस इंतहाई दिलचस्प होंगी और आप खुद अपनी आंखों से देखेंगे और उससे इस केस के हवाले से आपका बहुत सारा मौक़िफ़ क्लियर हो जाएगा और बहुत सारी बातें आपको समझ आना शुरू हो जाएंगी कि असल में मामला क्या है। मुझे कुछ एक रिकॉर्डिंग्स भी कुछ दोस्तों ने भेजी हैं, जो साफ़ी हैं, जो आम लोग हैं, उन मोहल्लों के रहने वाले हैं, लेकिन वो गैर अखलाकी हैं, लिहाजा मैं उन्हें कभी भी प्ले नहीं करूँगा। लेकिन काफ़ी सारी रिकॉर्डिंग्स हैं जो कि भेजी हैं, वॉइस रिकॉर्डिंग्स हैं, कुछ कॉल की रिकॉर्डिंग्स हैं और कुछ सीसीटीवी वीडियोस हैं, वो ज़ाहिर है मैं आपके साथ शेयर करूंगा। वो मैंने इसलिए होल्ड ऑन कर रखी थी चूंकि मैं इस केस को खुद थोड़ा सा समझना चाह रहा था, क्योंकि मैं चाह रहा था कि उन सीसीटीवी फुटेजेस की वजह से इस केस पर कोई भी असर सूख ना हो या फिर आप लोगों की राय ना बदले। लेकिन अब आने वाले दिनों में मैं इस केस को उन सीसीटीवी वीडियोस को अपने के सामने रखूंगा। एक अहम बात जिस पर शायद आप लोगों को सोचना है और मुझे भी सोचना है, वो ये है, अगर केस मुफ्ती शाहनवाज़ साहब के फेवर में बाज़ाहिर भी जाता हुआ दिखाई दे रहा है, दो के पॉलीग्राफिक टेस्ट बहुत सारी चीज़ें चेंज कर देगी, मैं आपको यकीन दिला रहा हूं। अगर उनकी तरफ केस जाता हुआ महसूस हो रहा है, अगर मिस इशरत की ज़मानत हो रही है, अगर मुस्कान का जो लॉयर है वो थोड़ा सा हिलने से मुराद ये कि थोड़ा सा शेकी महसूस हो रहे हैं, वो अगर मुस्कान की जो फैमिली है वो जितना पहले फ्रंट फुट पर आकर इंटरव्यूज़ देख रही थी अब बैक फुट पर जा रही है, और अब अगर मुफ्ती शाहनवाज़ साहब का जो बयानिया था, जो बात थी, जो हमेशा वो करते थे, वो उस पर महसूस हो रहा है कि जनाब ये बात अब ठीक हो रही है, ये कोई सेंसेबल बात कर रहे हैं, इनकी बात में ज़्यादा जान है, तो फिर सवाल बड़ा मेजर ये है कि आखिर मुस्कान के साथ ज्यादती की किसने? अगर वो बच्ची 16 साल की है, अगर वो मैरिड नहीं है, अगर मेडिकल रिपोर्ट में ये चीज़ लिखी हुई है कि द हेमन इज रप्चर एंड रेप अटेम्प्ट वाज सक्सेसफुल, तो फिर उस बच्ची के साथ ज्यादती हुई है। यू हैव टू अंडरस्टैंड दिस कि ज्यादती तो हुई है, फिर किसने की है? दैट इज ये $multi-million क्वेश्चन है और ये मेरी समझ में नहीं आ रहा। मैं आपको बताऊं, मैंने ऑफ द रिकॉर्ड बहुत लोगों से पूछा है। मैंने कुछ दिन पहले इफ्तिखार खटक साहब का इंटरव्यू किया, मैंने ऑफ द रिकॉर्ड उनसे पूछा कि जनाब आप उसी मोहल्ले में रहते हैं, आप लोग जानते हैं सारे, तो ऑफ द रिकॉर्ड मुझे कम से कम बताएं कि यार ये हुआ कैसे है और ये किसने किया है उस 16 साल की बच्ची के साथ, जो कि बुरखा पहनती है, जो जिसकी जिस्मानी साख्त अभी बिल्कुल बच्चों जैसी है, जो एक बड़ी एक इस्लामिस्ट फैमिली से है, उनकी माँ हमेशा बुरखे में रहती हैं। तो फिर ऐसा कैसे हुआ कि उस बच्ची के साथ ज्यादती तो हुई है और मदरसे में अगर नहीं हुई, अगर मुफ्ती शाहनवाज़ साहब का बयानिया पनपता हुआ दिखाई दे रहा है, तो फिर ज्यादती की किसने है? ये एक $multi-million क्वेश्चन है और जब तक इस सवाल का जवाब नहीं मिल जाता मैं वीडियोस बनाता रहूँगा, मैं इस केस को फॉलो करता रहूँगा और मैं इस केस के मंतकी अंजाम तक वो सारी चीज़ें इंशाल्लाह आपके सामने रखूँगा एंड वी विल बी एबल टू फाइंड इट आउट कि आखिर
مسئلہ کیا تھا اور کس نے اس بچی کے ساتھ زیادتی کی ہے، یا پھر مفتی شاہ نواز صاحب کے اوپر یہ ایک الزام عائد کیا گیا ہے۔ لیکن کل جو آپ کے ساتھ سی سی ٹی وی فوٹیجز شیئر کروں گا وہ بہت ساری چیزیں بھی آپ کو کلیئر کر دیں گی اور بہت ساری چیزیں بتا بھی دیں گی۔ تو اب بہت سارے لوگوں کا اور دوستوں کا میسیجز میں کبھی غصہ بھی کر رہے ہوتے ہیں، اور ان کا شکوہ یہ ہوتا ہے کہ کوئی نئی چیز لائیں اس کیس میں، ہم بور ہو رہے ہیں۔ سر نئی ہیپننگ نہیں ہو رہی نا، اس مسئلہ یہ ہے کہ اس کیس کی نئی ہیپننگز نہیں ہو رہی ہیں۔ تو جب تک نئی کیس ہیپننگز نہیں ہو رہی ہیں، اگر میں ویڈیوز نہیں کروں گا تو اس کی میڈیا ہائپ بیٹھ جائے گی، اور وہ میڈیا ہائپ بیٹھنی نہیں چاہیے، وہ میڈیا ہائپ جاری رہنی چاہیے۔ اور اس کیس کو آپ نے 8-8 منٹ کی ویڈیوز دیکھ کر انڈرسٹینڈ کرنا ہے، تاکہ آپ لوگ روزانہ کی بنیاد پر آپ کو سمجھ آتی رہے کہ یہ کیس اصل میں جا کس طرف رہا ہے۔ میری خود ذاتی کوئی انٹرسٹ نہیں ہے کہ میں روزانہ اس کیس کے بارے میں اسکرول آؤٹ کروں، روزانہ میں مسکان کی فیملی کو کال کروں، ان کے لائر کو کال کروں، دوسری طرف شاہ نواز صاحب کے بندوں کو کال کروں، ان کے لائر کو کال کروں، سی پی او کو کال کروں، اس کا جو انفارمیشن سیکرٹری ہے اسے کال کروں۔ کوئی بھی ویڈیو بنانے سے پہلے اٹ ٹیکس این ایفرٹ، لیکن اب ایفرٹ یہ ہے کہ اصل ایفرٹ تب ہوگی جب پولیگرافک رپورٹ سامنے آئے، وہ آپ کے سامنے رکھی جائے، اور اس سے پہلے مفتی شاہ نواز صاحب کے بارے میں ابھی یہ ڈسکشن ہو رہی ہے آف دا ریکارڈ کہ ان کی بیل پٹیشن فائل کی جائے، اور اگر ان کی بیل ہو جاتی ہے تو یہ بہت بڑا سیٹ بیک ہوگا مسکان کے لیے، اس کے فیملی کے لیے اور ان کے لائرز کے لیے، اور بہت بڑا سوالیہ نشان ہوگا اس ساری تحقیقات کے اوپر۔ ابھی تو میں اس چیز پر اسکرول ڈاؤن کر رہا ہوں، اینڈ ویری سون آئی ول گیٹ این انٹرویو ود سی پی او اور انویسٹیگیٹو آفیسر کے اوپر بھی، کہ انہوں نے آیا واقعتاً غفلت کی ہے اس ساری کیس میں، انویسٹیگیشن میں، یا نہیں کی۔ مجھے آف دا ریکارڈ جو خبر ملی تھی وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، جو آف دا ریکارڈ دوستوں نے مجھے بتایا تھا۔ جب مسکان بیٹھی تھی جناب سی پی او صاحب کے آفس میں تحقیقات کے لیے، اور انویسٹیگیٹو آفیسر ان سے تحقیقات کر رہا تھا، اس دوران جو انویسٹیگیٹو آفیسر تھا اس نے 2-3 بار مسکان کو جھڑکا ہے، اور بڑی سختی سے جھڑکا ہے، اور جھڑک کر پوچھا ہے کہ بھائی بات تم سچ بتاؤ، تم سچ بول رہی ہو کہ جھوٹ بول رہی ہو، اور اس سے مسکان سہم بھی گئی تھی۔ یہ میں کنفرم سورسز سے آپ کو بتا رہا ہوں۔ تو پھر اگر ان کی مسکان کی فیملی اور ان کے لائر یہ کہہ رہے ہیں کہ مسکان کے اوپر دباؤ ڈالا گیا ہے، تو اب انویسٹیگیٹو آفیسر کے اوپر دباؤ ڈالا گیا ہے، تو یہ چیز پھینکی نہیں جا سکتی، یہ چیز ہے موجود۔ ہو سکتا ہے ہماری پولیس بلیک میل ہوتی ہے، ہماری پولیس کے اوپر دباؤ ڈالا جاتا ہے، یہ ایک ریالٹی ہے، آپ اس کو چھوڑ نہیں سکتے۔ دس از اے فیکٹ کہ ہماری پولیس ڈالتی ہے لوگوں کے اوپر پریشر اور لوگوں کے ساتھ زیادتیاں کرتی ہے، یہ پروون ہے، یہ پریکٹیکلی ثابت ہے، اور یہ بھی ثابت ہے کہ ہماری جوڈیشری کے اندر مقدمات میں جول میل کیا جاتا ہے، وہ بھی ٹھیک ہے۔ لیکن ایک اور سوالات اٹھ گئے ہیں کہ مفتی جو مسکان کے لائر ہیں ان کی کمپیٹنس کے اوپر بھی بہت سارے لوگ سوالات کر رہے ہیں، میسیجز بھی کر رہے ہیں اور بات چیت بھی کر رہے ہیں، اور میرے کچھ دوست اپنے بھی اس پر بڑے سوالات کر رہے ہیں کہ مسکان کے جو لائر ہیں ان کی کیا کمپیٹنسی ہے اس کیس میں، ادھر ہی از کمپیٹنٹ انف اس بڑے کیس کے لیے، جب سامنے مدرسے کا بہت بڑا عالم ہو، جس کے ساتھ ایک پوری کھیپ کھڑی ہو، جس کے ساتھ ایک پورا طبقہ کھڑا ہو، جس کے ساتھ ایک پورا ایک آئیڈیالوجی کھڑی ہو، ان کے مقابلے میں ایک ایسی فیملی کا کیس لڑنا جو کہ متوسط طبقے سے ہیں، تو واز عتیق الرحمان رائٹ مین فار دس کیس، جو اس کو کنٹیسٹ کر کے کسی منطقی انجام تک لے کر جا سکتے ہیں یا نہیں لے کر جا سکتے، یہ بھی ایک بہت اہم سوال ہے۔ لیکن انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ جو راولپنڈی اسلام آباد کا سب سے بڑا کیس تھا، نور مقدم زیادتی کیس، جہاں پر بچی کے ساتھ 2 بار زیادتی کر کے اس کا گلا کاٹا گیا، ہائی پروفائل کیس ہے، کل میں لائیو جا کر اس کی کوریج کروں گا انشاءاللہ، اور وہ ویڈیو بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، اور اس کیس کی بھی ڈیٹیلز اور کچھ انسائٹس آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ تو اپنا خیال رکھیے گا، اور ہمارے چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔